अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, हम में से बेशुमार लोग ऐसे हैं कि उनकी जो लाइफ़ है वो बिखरी भी सी है, और वो गोया कि यूँ लगता है कि जैसे उनको समझ नहीं आ पा रही कि मैं क्या करूँ और मैं कैसे करूँ? मैं कैसे अपनी लाइफ़ को ऑर्गेनाइज़ करूँ? मैं कैसे अपनी लाइफ़ को दुरुस्त करूँ? मैं कैसे अपनी लाइफ को बेहतर करूँ? मुझे क्यों ऐसा होता है कि मैं काम नहीं कर पाता, सही वक़्त पे सही काम को नहीं कर पाता, मैं गलत चीज़ों को अवॉइड नहीं कर पाता, मैं जैसे कन्फ्यूजन का शिकार हूँ, जैसे मैं इमैच्योरिटी का और इर्रेस्पॉन्सिबिलिटी का रवैया जो है उसको एग्ज़िबिट कर रहा हूँ। ये जो लैक ऑफ मैच्योरिटी है, मैच्योरिटी का ना होना, ये जो रिस्पॉन्सिबल एटीट्यूड का ना होना, ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल इख्तियार न करना और एक पुख्ता ज़हन का और इंसान ना बनना, मैं ये समझता हूँ ये कतई दुरुस्त बात नहीं है। इन पे ओवरकम करने की, इन पे काबू पाने की ज़रूरत है, और हमें एक मैच्योर इंसान की तरह और हमें एक ज़िम्मेदार इंसान की तरह अपनी लाइफ़ को गुज़ारने की ज़रूरत है। मैं आज इसी टॉपिक को लेते हुए ऐसी चंद एक चीज़ें, बल्कि ऐसी 10 चीज़ें कि जो 10 सिंपल चीज़ें हैं, जो सादा चीज़ें हैं, जो पेचीदा चीज़ें नहीं हैं, जो कॉम्प्लिकेटेड नहीं हैं, जो क्वाइट डूएबल हैं, कि जिनको हम कर सकते हैं, हम रूटीन से कर सकते हैं। ऐसी 10 चीज़ें जो हैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, जिनकी वजह से मेरी और आपकी लाइफ जो है बहुत बेहतर हो जाएगी इंशाअल्लाह। और हमें इनको एक कंसिस्टेंसी से, एक कह लें तवातर के साथ हमने इनको करना है। सादा चीज़ें हैं, पेचीदा नहीं है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, हम उनको कर सकते हैं। ज़रा सी एफ़र्ट के साथ, थोड़ी-सी एफ़र्ट और कोशिश और मेहनत के साथ हम इनको कर सकते हैं। आइए देखते हैं कि वो 10 चीज़ें कौन-सी हैं। सबसे पहली चीज़ ये है, बी ऑनेस्ट विद योरसेल्फ। अपने साथ एक दयानतदारी का रवैया इख्तियार करें। अपने साथ अगर एक इंसान दयानतदार नहीं है, अगर वो अपने आप को सच नहीं बोलता, हम दूसरों को झूठ इंसान बोलते हैं, जो कि कतई नहीं बोलना चाहिए। लेकिन एक इंसान वो होता है जो अपने आप के साथ भी सच नहीं बोलता। अब आप मुझे ये बताइएगा अब आप मुझे ये बताइएगा, अगर एक इंसान अपनी ज़ात के साथ भी सच नहीं बोलता, तो फिर उसकी बात कैसे? अगर एक इंसान अपने आप को धोखा देता रहता है, लोगों को धोखा देने वाला दुनिया के अंदर कभी कामयाब नहीं होता। लेकिन एक इंसान अपनी ज़ात को धोखा देता रहे, इससे बड़ा अहमक और इससे बड़ा फूलिश और इससे बड़ा बेकार इंसान कौन हो सकता है? लिहाजा पहली बात जो है वो ये है कि बी ऑनेस्ट विद योरसेल्फ, और जो गलती हुई उसका अपने आप को बताएं, ये गलती हो गई, ये नहीं होनी चाहिए थी। और ये पहली बात है, बी ऑनेस्ट विद योरसेल्फ। और दूसरी बात क्या है, सेट माइंड मिड टर्म एंड लॉन्ग टर्म गोल। ये जो मिड टर्म और लॉन्ग टर्म गोल सेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे जो गोल्स हैं, हमारे गोल्स हमारी डायरेक्शन का, हमारी सिमत का तयन करते हैं। हमने किस सिमत के अंदर चलना है, किस सिमत के अंदर काम करना है, इस बात का जो तयन है हमारे हमारे गोल्स करते हैं, हमारे अहदाफ करते हैं, हमारे टारगेट्स करते हैं। लिहाजा मिड टर्म और लॉन्ग टर्म गोल सेटिंग की ज़रूरत है। और गोल सेट करते वक्त 5 बातें ध्यान रखनी हैं, और वो 5 बातें स्मार्ट बातें हैं। आइए, स्मार्ट का मतलब 5 लेटर्स हैं। पहला लेटर है एस, कि हमारा गोल स्पेसिफिक हो, मखसूस हो। दूसरा है एम, कि मेजरेबल हो, पैमाइश की जा सके, नापा तोला जा सके, कि 1 लाख चाहिए था, 10-15 हज़ार हो गया, 15 और 20 हज़ार हो गया, तो ये मेजरेबल। और अगला ए है अटेनेबल, यानी हकीकत पसंदाना हो, हासिल किए जा सकने के लायक हों। और अगला फिर ये है, अगला जो है एस एम ई के बाद आर आता है, कि ये रेलिवेंट हों, हमारी ज़िंदगी इनकी वजह से बेहतर हो सके, ये रेलिवेंट हों। और आखिरा टी, कि टाइम बाउंड हो, कि इनकी एक डेडलाइन हो, कि फ़लाँ तारीख से पहले, फ़लाँ वक़्त से पहले मैं इस काम को मुकम्मल करना चाहता हूँ। बहरहाल, सेट मिड टर्म एंड लॉन्ग टर्म गोल के दरमियानी मुद्दत के और तवील मुद्दती के गोल्स हैं, वो सेट करने की ज़रूरत है। क्योंकि गोल का मतलब अपनी सिमत का तयन करना है, कि मैंने किस सिमत के अंदर काम करना। और तीसरी बात यह है, आइडेंटिफाई टॉक्सिक पीपल इन योर लाइफ। जो लोग
آپ کو بہت پریشان کرتے ہیں اور آپ کو تنگ کرتے ہیں، اور جو ٹاکسک لوگ ہیں، جو آپ کے ذہن کو، جو آپ کے موڈ کو بار بار آف کر دیتے ہیں، جو آپ کو زہریلی باتیں، نیگیٹو منفی باتیں کہتے ہیں، ان کی شناخت کریں اور ان سے تھوڑا فاصلے کے اوپر ہو جائیں. دیٹ از آئیڈینٹیفائی ٹاکسک پیپل ان یور لائف. اور چوتھی بات کیا ہے؟ میک اے پلان. اب پہلے ہم نے اہداف کی گول بات کی، ٹارگٹس کی بات کی، گولز کی بات کی. اب ہم پلان کی بات کر رہے ہیں کہ ہم نے اس کو کیسے پلان، ہم نے کیسے اس کو اچیو کرنا ہے. ہر ایک گول کو لے کر کے اس کو پلان کرنا کہ بھئی میں وہاں تک، ٹھیک ہے، میرا ہدف سیٹ ہو گیا، میری ڈیسٹینیشن طے ہو گئی گول سیٹنگ کے وقت، مگر ابھی مجھے وہاں تک کیسے پہنچنا ہے، مجھے اس کے طریقہ کار جو ہے، مجھے اس کی جو نٹی گریٹی ہے، مجھے اس کی میتھڈالوجی ہے، مجھے اس کا جو وے ہے، جو لے آؤٹ پلان ہے، مجھے اس کو ابھی طے کرنا ہے. یہ ہو گیا کہ میک اپ پلان. اور پانچویں بات کیا ہے؟ گیٹ انٹو اے روٹین. ہمیں ایک روٹین ڈیولپ کرنی ہے. ہم جو اچھے کام ضرورت ہے، جن اچھی ہیبٹس کو اپنانے کی ضرورت ہے، ہم ان کو روٹین بنا لیں. کیونکہ جب بھی کوئی چیز روٹین بن جاتی ہے، اس کو کرنا بھی آسان، اور اس کو بہتر سے بہتر کرنا، اس کو مزید امپروو کرتے رہنا بھی آسان. تو لہٰذا ہمیں پانچویں بات یہ ہے کہ گیٹ انٹو اے روٹین. اور چھٹی بات کیا ہے؟ اوائڈ پروکریسٹینیشن. یہ پروکریسٹینیشن سے بچنا ہے. پروکریسٹینیشن کیا ہوتی ہے؟ کاموں کو مؤخر کرتے رہنے کی عادت. شام کو کر لوں گا، کل کر لوں گی، پرسوں کر لیتے ہیں، اگلے ہفتوں کر لوں گی. تو یہ جو ہے، یہ کاموں کو مؤخر کرتے رہنے کی جو عادت ہے، اوائڈ پروکریسٹینیشن، اس پہ قابو پانا ہے. ساتویں بات، اڈاپٹ اے پازیٹیو مائنڈ سیٹ. پازیٹیوٹی، مثبت ہونا، یعنی پر امید رہنا، اور کبھی بھی امید کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں. کبھی بھی مایوسی کی بات نہ سوچیں، کبھی بھی مایوسی کا خیال نہ آنے دیں. مایوسی کا خیال آئے اس کو جھٹک دیں، اور ایسے لوگوں سے بیٹھیں جو امید آپ کو دلاتے ہوں. تو یہ جب ایک پختہ ہو جائے گی ہیبٹ، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرے اندر مثبت ذہنیت جو ہے وہ ڈیولپ ہو گئی ہے. اڈاپٹ اے پازیٹیو مائنڈ سیٹ. اور آٹھویں بات، اسٹاپ پیپل پلیزنگ. یہ جو لوگوں کو خوش کرتے رہنا، اور لوگوں کی حالانکہ اندر سے نہ ہو رہی ہے، اوپر سے ہاں ہو رہی ہے، یہ جو ہے پیپل پلیزنگ کی جو بات ہے، اس سے باہر نکل آئیں. اپنی بات کو شائستگی سے اختلاف کر لیں، شائستگی سے نہ کر دیں، شائستگی سے مگر پختہ انداز کے اندر بھی. یہ ہے کہ جی اسٹاپ پیپل پلیزنگ. اور آگے نامی بات یہ ہے، آسک فار ہیلپ. جہاں پہ ہیلپ کی ضرورت ہو، جہاں پہ مدد کی ضرورت ہے، جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں آپ پھنس گئے ہیں، آپ اڑ گئے ہیں، وہاں پہ کسی بندے سے مدد لے لیں. اور پیڈ ہیلپ ہو چاہے فری میں ہو، لیکن ہیلپ لے لیں. اور آگے دسویں اور آخری بات کیا ہے؟ ٹیک ٹائم فار یور سیلف. اپنے لیے وقت نکالیے اور اپنی سیلف کیئر کیجیے، اپنا خیال رکھیے. کوئی آپ کا خیال نہیں رکھے گا. 24/7 کوئی ہمارے ساتھ نہیں ہوتا، ہر وقت کوئی ہمارے ساتھ نہیں ہوتا. ہمیں اپنا خیال خود رکھنا ہے. دیگر لوگوں کے اپنے مسائل اور اپنی ترجیحات اور اپنا ایجنڈا، لہٰذا ہمیں اپنا خیال خود رکھنا ہے. ٹیک کیئر آف یور سیلف. یہ وہ 10 باتیں ہیں، یہ وہ 10 سمپل میتھڈ ہیں. ہم اپنی لائف کو، وی کین گیٹ اوور لائف ٹوگیدر. ایک میچور انسان کی طرح اور ایک ذمہ دار انسان کی طرح اپنی لائف کو جینے کے لیے 10 سادہ ترین باتیں آپ کے سامنے رکھیں، میرے اور آپ کے لیے، ان تمام تر افراد کے لیے کہ جو ایک میچور اور ایک میچور انسان کی طرح جینا چاہتے ہیں. یہ بہترین 10 باتیں ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.